नाज़रीन, हैबिट्स के लिए एक और बात भी है कि इसको ट्रिगर करने वाले एलिमेंट्स होते हैं, फैक्टर्स होते हैं जो उस हैबिट को ट्रिगर करते हैं। मसलन किसी को कोई बुरी आदत है, तो वो बुरी आदत तन्हाई मुयस्सर आने पे ट्रिगर कर जाएगी, या वो इंटरनेट की फैसिलिटी मिलने से ट्रिगर कर जाएगी, या वो कोई भी चीज़ होगी, यारों दोस्तों की सोहबत से वो ट्रिगर कर जाएगी। तो इसी तरह हर चीज़ जो है, हर हैबिट जो है, उसके बिहाइंड एक सीन है, कोई ट्रिगरिंग फैक्टर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। नाज़रीन, हमारी ज़िंदगियों में सम टाइम ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जिनको बदलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। नाज़रीन, हम सब रियल सेल्फ और आइडियल सेल्फ में एक गैप रखते हैं, यानी हम जो हैं और जो होना चाहते हैं, बनना चाहते हैं, उसमें एक गैप है। नाज़रीन, जितना वो गैप आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा है, उतने ही आप ज़्यादा डिस्टर्ब और फ्रस्ट्रेटेड होंगे। यानी बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आप अपनी ज़िंदगी से चाहते थे और आपने अचीव कर ली, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आप अभी तक बार बार कोशिश करने के बावजूद अचीव नहीं कर सके, और बार बार कोशिश में नाकामी आपको देखना पड़ रही है। तो ऐसी कैफियत में आप मायूस होना शुरू हो जाते हैं। द चेंज इज़ एक्चुअली हार्ड। नाज़रीन, इमेजिन करें कि आपका ज़हन एक घने जंगल की मानिंद है। ऐसा जंगल जिसमें आपको फ़ैसले लेना भी मुश्किल है, जिसमें आपको नई चीज़ें अपनाना भी मुश्किल है। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे एक असली जंगल की तरह होता है, और आप उस जंगल में जहाँ से बार-बार गुज़रते हैं, सबसे पहले आप कोई रास्ता बनाएँगे। झाड़ियाँ, दरख्त, टहनियाँ काटेंगे और उसमें से जंगल में गुज़रने के लिए रास्ता बनाएँगे। जंगल में काम करने के लिए, रहने के लिए आप झाड़ियाँ काटेंगे और रास्ता बनाएँगे। ये बिल्कुल इसी तरह हमारे ज़हन की मिसाल है कि आपका ज़हन डिफरेंट ब्रेन पाथवेज़ रखता है। यानी दिमाग में एक ऐसे रास्ते हैं जो अगर आपने शुरू कर लिए हों, तो वो आपको वहाँ पे ऐसा लगेगा जैसे बहुत आसानी से सारी चीज़ें हो रही हैं। इसी को हम हैबिट्स कहते हैं। जिस तरह असल जंगल में गुज़रना पहले मुहाल होता है, मुश्किल होता है, इसी तरह बहुत सी ऐसी सरगर्मियाँ जो आप पहले नहीं करते, पहली दफ़ा करना आपके लिए मुश्किल होता है। जैसे असल जंगल से गुज़रते वक़्त आपको कोशिश करना पड़ती है, मेहनत करना पड़ती है और एफ़र्ट लगाना पड़ता है। हेट्स एक्सपेंडिंग एनर्जी। हमारा जो दिमाग है, वो एनर्जी एक्सपेंड करना जो है, उसे बहुत मुश्किल लगता है। कोई भी काम जिसमें एफ़र्ट लगती है, उससे हम सब की जान जाती है। तो इससे कैसे हम अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं? कैसे हम नए स्टेप लेकर अपनी ज़िंदगी का होल्ड अपने हाथ में कर सकते हैं? नाज़रीन, इनसे आप ये कह सकते हैं कि सो इट केम अप विद अ ट्रिक। ऑल योर एक्शंस एंड बिहेवियर्स लीव्स पाथ्स इन द जंगल ऑफ योर ब्रेन। जब आप कुछ नया शुरू करेंगे तो आपको एफर्ट तो करना पड़ेगा। टहनियों को काट कर जंगल में आप रास्ते बनाते हैं, और उन रास्तों पर बार बार चलने से वो रास्ते आपके लिए फिमिलियर हो जाते हैं, आसान हो जाते हैं, देखे बाले हो जाते हैं। उसके आपको कोई मुश्किल नहीं पेश आती, कोई दुश्वारी नहीं रहती। नाज़रीन, बिल्कुल इसी तरह हमारे ज़हन में भी रास्ते बनते हैं जो ब्रेन पाथवेज कहलाते हैं। और जब मुश्किल काम करने के बाद एक दफ़ा ये रास्ते बन जाते हैं, तो वो काम हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं रहता, वो काम हमारे लिए आसान। दिस इज़ वाई चेंज इज़ हार्ड। जब पहली दफ़ा आपने कोई रास्ते बनाने हों तो उस पर आपको एफर्ट पुट करना पड़ती है, और जब ये रास्ते बन जाएं, नए ब्रेन पाथवेज बनाना मुश्किल होता है। पुराने जो ब्रेन पाथवेज हैं वो हमें ऑटो पायलट की तरह हमसे सारी सरगर्मियाँ और काम करवाते। नाज़रीन, वी नीड टू डिस्टिंग्विश बिटवीन टू थिंग्स, रूटीन्स एंड हैबिट्स। जी हाँ, इसमें फ़र्क है। A routine is a sequence of action carry out the same every time because they have worked out for you very well. मसलन आप अपनी पसंदीदा डिश तैयार करते हैं तो सेम इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करते हैं और उसकी पकाई में एक ख़ास सीक्वेंस का आप ख्याल रखते हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि जो रिज़ल्ट आने वाला है, जो डिश तैयार होने वाली है, आपको उसका टेस्ट पसंद है, बिकॉज यू लाइक द टेस्ट ऑफ द रिजल्ट। इसी तरह आप रोज़ अलार्म लगाते हैं, सुबह उठते हैं, अपने काम पे जाते हैं और एक ख़ास रूटीन को फॉलो करते हैं। नाज़रीन, ये रूटीन गौर करके, ज़िम्मेदारी लेकर और रिजल्ट्स को मद्देनज़र रखते हुए रूटीन सेट की जाती है। यानी कोई भी रूटीन हो तो उसे बाकायदा सोच विचार से रिजल्ट्स को नज़र में रखते हुए सर अंजाम दिया। मसलन आप जितना मर्जी अनकंफर्टेबल फील करें, आपको सुबह उठना ही है, सुबह शावर लेना ही है और ऑफिस के लिए 8 बजे निकलना ही है। ये है रूटीन। इसमें आपको रिजल्ट देखना है कि मैंने जॉब पे जाना है, मुझे पैसे कमाने हैं, मुझे ये काम करना है। तो उस रिजल्ट को देखते हुए आप रूटीन को सख्ती से फॉलो करते हैं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये रूटीन आपकी हैबिट बनना शुरू हो जाती है। और जब ये हैबिट बन जाती है तो इसको फॉलो करना बहुत आसान होता है। ये बिल्कुल ऑटो पायलट की तरह खुद ब खुद ही चीज़ें होना शुरू हो जाएंगी। और जब हम इनको डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करते हैं, इन्हीं रूटीन को, तो हमारे लिए वो बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि ब्रेन पाथवेज बन जाते हैं। और एक और बात कि जब ये रूटीन हम डेली बेसिस पर फॉलो करते हैं तो हमारा ब्रेन रिवार्ड सिस्टम को एक्टिव कर देता है। यानी वो रूटीन फॉलो करने से
ہمیں سکون ملتا ہے. جب تک ہم وہ روٹین فالو نہیں کر لیتے کیونکہ وہ ہیبٹ کا درجہ لے چکی ہے تو ہمارا برین ریوارڈ سسٹم ایکٹیو ہو جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے ہمارے لیے کام کرنا اور آسان ہوتا ہے اور کام کرنے سے ہمیں تسکین محسوس, جبکہ یہی روٹین اور یہی ہیبٹس پہلی دفعہ کرنا مشکل تھا. جب آپ اس سائیکل میں آ گئے تو یہ چیز آٹو پائلٹ پہ سیٹ ہوگی اور یہ خود بخود ہونا شروع ہوگی. سو ہیبٹ کین فیل لائک یو آر این آٹو پائلٹ, جیسے کوئی کام خود بخود ہوئے جا رہا ہو اور آپ کو محنت بھی کرنا نہ پڑ رہی ہو. سیم اسی طرح یہ بری عادات پر بھی لاگو ہوتا ہے. آپ کی جو بری عادات ہیں, بری ہیبٹس ہیں, اکثر میرے سے رابطہ کرتے ہیں لوگ, بلکہ ابھی کچھ دیر پہلے ایک خاتون نے رابطہ کیا ہے. اسے عادت ہے گندی فلمیں دیکھنے کا, وہ پورنوگرافی کی ایڈکٹ ہو چکی ہے. اسی طرح کوئی اور ہے جو ماسٹربیشن کا عادی ہو چکا ہے, تو وہ اس لوپ میں پھنس چکا ہے. وہ بڑا معصومانہ سوال کرتا ہے کہ یہ کیسے ختم ہوگا. وہ سوال کرتی ہے کہ کیا اس دنیا میں ہی اتنی گندی ہوں یا کسی دوسرے کو بھی ایسا ہے, اور میں ابھی بھی سوچ رہی ہوں کہ میں کچھ سرچ کروں, کچھ برا دیکھ لوں. ناظرین, یہ وہ لوپ ہے جو روٹین سے ہیبٹ کا درجہ لے کر آٹو پائلٹ میں آ گئی ہے اور برین پاتھ ویز بن چکے ہیں. اب کیا کرنا ہوگا, نیو برین پاتھ ویز جنریٹ کرنا ہوں گے. کیا چیز ہے وہ جو بلڈ کرتی ہے نئے برین پاتھ ویز کو؟ ٹیک اے اسمال ٹائنی اسٹیپ. آپ کو چھوٹے چھوٹے اسٹیپ لینا ہوں گے. اگر آپ ایک ہی دن لمبی سیر کریں گے تو آپ تھک جائیں گے, اگلے دن آپ سیر کرنے نہیں جائیں گے. تو آپ کو ایسا کرنا ہے کہ اپنی زندگی میں ٹرانسفارمیشن لانی ہے تو چھوٹے چھوٹے ایسے اسٹیپ اٹھانے ہوں گے. اور یاد رہے کہ آپ کو ہمیشہ چھوٹی چیزوں پہ فوکس کرنا ہے, بڑی چیزوں پہ فوکس نہیں کرنا. ناظرین, ہیبٹس کے لیے ایک اور بات بھی ہے کہ اس کو ٹریگر کرنے والے ایلیمنٹس ہوتے ہیں, فیکٹرز ہوتے ہیں جو اس ہیبٹ کو ٹریگر کرتے ہیں. مثلا کسی کو کوئی بری عادت ہے تو وہ بری عادت تنہائی میسر آنے پہ ٹریگر کر جائے گی, یا وہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی ملنے سے ٹریگر کر جائے گی, یا وہ کوئی بھی چیز ہوگی یاروں دوستوں کی صحبت سے وہ ٹریگر کر جائے گی. تو اسی طرح ہر چیز جو ہے, ہر ہیبٹ جو ہے, اس کے بیہائنڈ ایک سین ہے, کوئی ٹریگرنگ فیکٹرز ہیں. ناظرین, ویسے تو آپ زندگی میں پہلے سے ہی بہت سے ٹریگرز رکھتے ہیں جو آپ کو اطولہ کر دیتے ہیں, جو آپ کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ وہی چیز بار بار کرتے ہیں, جو چیز آپ کرنا بھی نہیں چاہتے. مثلا جب آپ فون کو دیکھتے ہیں تو فوری طور پہ اسکرین لاک کھل جاتا ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا آپ کی انگلیاں پاسورڈ پریس کرتی ہیں یا آپ کی انگلی اس کو لاک کو کھول. اسی طرح جب آپ اپنی گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو آٹو پائلٹ کی طرح سارا کچھ خود بخود ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ کے ہاتھ خود ہی سیٹ بیلٹ لگاتے ہیں, خود ہی گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں, آپ کو اس میں ایفرٹ پٹ کرنا نہیں پڑتا. ہیبٹس آر ایگزیکیوٹیڈ بائی این امپلسو ٹوڈلر. یہ ایک ایسا بچہ ہے جو امپلسو ہے, جو خود بخود چیزیں کرتا رہتا ہے. عادات کی اس سے تشبیہ دی جائے. اور ناظرین, عادات کو ایک ٹوڈلر سے, ایک چھوٹے بچے سے تشبیہ دینے کا مقصد کیا ہے؟ کیونکہ عادات انجام نہیں دیکھتی. عادات کبھی بھی یہ نہیں دیکھتی کہ آنے والا رزلٹ کیا ہوگا, جبکہ روٹین رزلٹس کو فالو کرتی ہیں. روٹین, آپ 6 بجے اٹھتے ہیں کیونکہ آپ نے 7 بجے لاہور کے لیے نکلنا ہے, تو آپ رزلٹ دیکھ کر 6 بجے اٹھتے ہیں. جبکہ عادات جو ہیں وہ ایک چھوٹے ضدی بچے کی مانند ہیں جو رزلٹس نہیں دیکھتا, جو چھوٹا ہے, جس کو کانسیکوینسز کا نہیں اندازہ کہ کیا کسی چیز کے کانسیکوینسز نکلیں گے, جو امیڈیٹ گریٹیفیکیشن پر بس فوکس کرتا ہے کہ مجھے ابھی کی ابھی لذت چاہیے. تو آپ کی جتنی بھی بری عادات ہیں وہ ہیبٹ کا درجہ لے چکی ہیں. ناظرین, سائیکولوجی میں ہیبٹ کو ریورس کیا جا سکتا ہے. آپ کی وہ بری عادات, ان کو آپ اچھی عادات میں بدل سکتے ہیں. اور جب یہی عادات کو کام کرنے میں, یعنی ان پہ عمل درآمد کرنے پہ آپ کا برین ریوارڈ سسٹم ایکٹیو ہو جائے تو یہ عادات اور بھی زیادہ پختہ ہونا شروع ہو جائے. ریوارڈ سسٹم کے ایکٹیو ہونے کی بنا پر آپ میں اور بھی بری عادات بڑھتی جائیں گی. دس از وائی یو ریپیٹ دی ایکشنز. آپ بار بار وہ سرچنگ کیوں کرتے ہیں, آپ بار بار پورنوگرافی یا پھر کوئی بھی بری عادت, ماسٹربیشن, اس میں کیوں چلے جاتے ہیں, بار بار آپ سے وہ چیزیں کیوں سرزد ہو جاتی ہیں؟ کیونکہ آپ کا برین ریوارڈ سسٹم کو ایکٹیویٹ کر چکا ہے, اور جب برین ریوارڈ سسٹم ایکٹیو ہو جائے تو یہ اور ڈیمانڈ کرتا ہے, اس کی ڈوز بڑھانے پہ یہ تلا ہوتا ہے. اگر آپ بدلنا چاہتے ہیں, اگر آپ کو کچھ نئی چیزیں اپنانی ہیں, ٹرانسفارمیشن چاہتے ہیں اپنی لائف میں, تو آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر فوکس کرنا ہوگا, بڑی بڑی چیزوں پر فوکس نہیں کرنا ہوگا. ناظرین, امپروونگ یور لائف اے لٹل از سو مچ بیٹر دین ایمنگ ہائی. آپ اگر اپنی زندگی کو تھوڑا سا بدل سکیں تو یہ بہت بڑے بڑے گول رکھنے سے بہتر ہے. بدلاؤ آنا چاہیے, چاہے تھوڑا تھوڑا آئے, کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت بڑا بدلاؤ لے آتی ہیں آپ کے. ناظرین, انشاءاللہ ہم اگلی آنے والی ویڈیو میں دیکھیں گے ہاؤ ٹو بلڈ اے ہیبٹ. عادات کیسے بنائی جاتی ہیں, عادات کو ریورس کیسے کیا جاتا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.